पहला स्टेप ये है, अब बोलें, स्पीक। 3 क्लासेस गुजर गई हैं और अभी तक आपने बात नहीं की और फिर आप शिकायत करते हैं जी कि कॉन्फिडेंस नहीं है मेरे अंदर, तो कहाँ से आएगा? फिर बोलेंगे तो कॉन्फिडेंस कहाँ से आएगा? तो मरने की फिक्र किसी को नहीं है। हालांकि उनको पता है कि जन्नत में जाने से पहले मरना पड़ता है। यानी मैं समझ रहा होता हूँ कि मेरी बेइज्जती हो रही है, हालांकि किसी और को ये पता नहीं होता कि मेरी बेइज्जती हो रही है। मेरे जो साथ लड़का बैठा है मुझ पर हंसेगा। फितरत और हालात में तसादुम है, नहीं तो कोई भी इंसान दिल का बुरा नहीं होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू लर्निंग विद मेहदी। कुछ स्टूडेंट्स के इसरार के ऊपर कि ये खुद एतमादी क्या है, कॉन्फिडेंस क्या होता है क्लासरूम के अंदर, ये एक बड़ा अहम नुक्ता है, एक बड़ा अहम सवाल है। हमारे बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि क्लासरूम्स के अंदर जब वो अपने असातिज़ा के साथ जब वो इंटरेक्ट कर रहे होते हैं तो उनको ये महसूस होता है कि शायद उनके अंदर वो खुद एतमादी नहीं है, वो कॉन्फिडेंस नहीं है। जी बेसिकली इट्स काइंड ऑफ टू वे ट्रैफिक। There are a few things that students need to do and then there are a few things that teachers need to do. लेकिन प्रॉब्लम ये होता है कि अक्सर स्टूडेंट नहीं समझ पाते और अक्सर असातिज़ा भी नहीं समझ पाते। यानी असातिज़ा और तलबा दोनों को अपनी अपनी ज़िम्मेदारी को समझने की ज़रूरत है। और इसमें जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जब कोई तालिब इल्म क्लासरूम में आते हैं तो इसको हम इंग्लिश में कहते हैं कि ना इंटिमिडेटिंग फियर होता है। लाइक अगर मैं क्लास में कोई बात करूँगा, मेरे जो साथ लड़का बैठा है ये मुझ पर हंसेगा। जब ये मुझको मेरे ऊपर हंसेगा तो फिर क्या होगा, मेरी तो बेइज्जती हो जाएगी। इसमें एक बड़ा एक नफ्सियाती नुक्ता है और वो नफ्सियाती नुक्ता ये है कि हम ये समझ रहे होते हैं कि यानी मैं समझ रहा होता हूँ कि मेरी बेइज्जती हो रही है, हालांकि किसी और को ये पता नहीं होता कि मेरी बेइज्जती हो रही है। तो एक्चुअली खुद एतमादी का ताल्लुक भी अपनी ज़ात के साथ होता है। हमें ये नहीं समझना चाहिए कि बाकी लोग क्या समझ रहे हैं। अगर मैंने क्लास में ये बात कर दी, अगर मैंने ये कर दिया तो मेरे ऊपर मेरे क्लास फेलोज हंसेंगे, मेरे ऊपर मेरा उस्ताद हंसेगा। या अच्छा इसमें कभी कभी ये भी होता है कि यानी जो उस्ताद है वो किसी एक स्टूडेंट की जब एक कोई बात वो कर देता है जो शायद नॉर्मल लेवल की नहीं होती, तो उसमें क्या होता है कि तो एक स्टूडेंट की जब वो थोड़ी क्लास के अंदर बात हो जाती है तो फिर बाकी तलबा थोड़े से अलर्ट हो जाते हैं कि अगर हमने ऐसी कोई बात की तो शायद फिर हमारे साथ भी ऐसे ही हो जाएगा। इसमें सबसे पहला काम तो मैं कहूँगा अगर उस्ताद का है कि उसको चाहिए कि वो तलबा को कॉन्फिडेंस दे। उसके पास जो स्टूडेंट्स पढ़ने के लिए आते हैं, उस्ताद को ये समझना चाहिए कि जब वो क्लास में पढ़ा रहा है उसके सामने जो लोग बैठे हैं वो ये समझ के बैठे हैं कि उनके पास जो इल्म है वो उस्ताद से कम है। अब उस्ताद उनको कुछ समझा रहा है। कभी कभी ये होता है कि कुछ तलबा ऐसे होते हैं जो बड़े ब्राइट होते हैं, तो उसमें उस्ताद ये फील कर रहा होता है कि शायद मेरी अथॉरिटी चैलेंज हो गई है, मुझे इस स्टूडेंट को मैं इसको कन्विंस करूँ, मैं इसको कैसे बात समझाऊँ। तो इसमें ये होता है कि उस्ताद को भी कभी कभी इस तरह का वो प्रॉब्लम हो सकता है। तो उसका रिजल्ट फिर ये निकलता है कि उस्ताद जो है वो उसी एक स्टूडेंट को ही यानी फोकस कर देता है और बाकी तलबा जो है इग्नोर हो जाते हैं। अब इसमें क्या होता है कि आप देखें कि तलबा क्या करते हैं। अब जब स्टूडेंट्स क्लास में आ गए तो कुछ स्टूडेंट्स तो चूँकि जिनके नंबर अच्छे होते हैं या जिनका कोई मुआशरती पहलू अच्छा होता है या कोई फिजिकल पहलू अच्छा होता है, तो उनको जब थोड़ी सी एप्रिसिएशन मिलती है उनका कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाता है। लाइक समबडी हु कैन स्पीक वेल इन द क्लास, तो जब वो बोलते हैं तो क्या होता है कि उनके क्लासरूम के अंदर एक उनके मयार या उनके एक आप समझे कि कोई लेवल बन जाता है। तो आहिस्ता आहिस्ता क्लासरूम के अंदर तलबा के वो लेयर्स बन जाती हैं। कुछ स्टूडेंट्स इंटेलिजेंट कहलवाना शुरू कर देते हैं, कुछ मीडियोकर्स होते हैं, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो बिल्कुल नीचे आ जाते हैं। हालांकि मैं ये बिलीव करता हूँ कि तलबा जो हैं अगर उनको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस दिया जाए तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं क्लास में वो सारे इक्वली गुड होते हैं, वो बहुत अच्छे होते हैं। बस प्रॉब्लम्स ये भी होता है, वो एक मशहूर जुमला है ना किसी का, वो कहते हैं कि फितरत और हालात में तसादुम है, नहीं तो कोई भी इंसान दिल का बुरा नहीं होता। इसी तरह से ये फितरत और हालात में तसादुम है, नहीं तो कोई भी स्टूडेंट यानी उसको यानी वो नालायक नहीं होता। हर स्टूडेंट की एक अपनी कैपेसिटी होती है जिसमें वो अच्छा होता है, एंड देन देयर आर सर्टेन अदर कैपेसिटीज़ जिनके अंदर वो अच्छा नहीं होता है। तो उस्ताद का ये काम होता है कि वो उस तालिब इल्म को देखे कि उसके मैं कौन सा काम ले सकता हूँ। मसलन हम जो मज़ामीन अक्सर पढ़ा रहे हैं, मैंने पिछली वीडियो में भी बात की थी कि कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हम बाई फोर्स स्टूडेंट्स को पढ़ा देते हैं जो वो पढ़ने ही नहीं चाहते। मसलन एक स्टूडेंट है वो मैथ्स कम्युनिकेशन में BS कर रहा है या मसलन इंग्लिश में वो BS कर रहा है, आप उसे कह रहे हैं तुम इन्वायरमेंटल स्टडीज़ भी पढ़ो, आप उसको कह रहे हैं कि मसलन आप मैथमेटिक्स पढ़ो। भाई अगर उसने मैथ्स पढ़ना होता तो वो MSc मैथमेटिक्स ना कर लेता। तो इसमें ऑप्शंस हों स्टूडेंट्स के पास। जो इलेक्टिव सब्जेक्ट्स हैं वो तो ठीक है, लेकिन जो कंपल्सरी सब्जेक्ट्स हम उनको पढ़ा रहे होते हैं या जो जनरल सब्जेक्ट्स होते हैं उसमें थोड़ा सा रूम होना चाहिए ताकि स्टूडेंट अपनी मर्ज़ी का कोई सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लें। तो ये जो मर्ज़ी का सब्जेक्ट कभी कभी नहीं होता और बच्चा परफॉर्म नहीं कर पाता, उसे एक चीज़ नहीं आती है, तो वो ये चीज़ उसकी बेसिकली खुद एतमादी को कम कर देती है।
اس میں سب سے پہلی ذمہ داری میں سمجھوں گا کہ اساتذہ کی ہے کہ ایسے طلبہ کو ڈھونڈیں. مثلاً الزبتھ ملر اگر آپ اس کو پڑھیں تو اس نے یہی بات کی ہے. اس نے بات کی ہے کہ طلبہ کلاس روم کے اندر ریزسٹ کرتے ہیں. مطلب دیر آر سرٹن تھنگس دے ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ, دے ڈونٹ وانٹ ٹو رسپونڈ ٹو, اور وہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو شاید علمی طور پہ ان کو پتہ ہوتا ہے لیکن معاشرتی طور پر ان کو جواب دینا ٹھیک نہیں ہوتا. ایک تو یہ چیز ہے. دوسرا یہ چیز ہوتی ہے کہ ایک چیز ہے طلبہ کو آتی ہے اور ایک ان کو نہیں آتی. تو جب ہم اس چیز پہ فوکس کرتے ہیں جو طلبہ کو نہیں آتی اور وہ چیز ان سے نہیں پوچھتے جو ان کو آتی ہے, تو اس سے بھی ان کی خود اعتمادی بہت کم ہو جاتی ہے. اس لیے یہ تو کچھ فرائض استاد کے ہو گئے. اب اسٹوڈنٹ کو کیا کرنا ہے؟ اسٹوڈنٹ کو یہ کرنا ہے کہ جب وہ کلاس میں آئے تو اپنے آپ کو ایلین نہ سمجھے, اپنے آپ کو وہاں پہ کوئی اجنبی نہ سمجھے. اسٹوڈنٹ کو یہ سمجھنا ہے کہ یہ میرا ہے, یہ میرا استاد ہے اور میں نے اس سے کوئی بات کرنی ہے. اچھا, اگر ٹیچر آپ سے ایسی کوئی بات پوچھتا ہے جو آپ کو نہیں آتی تو آپ اس کو وہ چیز بتا دیں جو آپ کو آتی ہے. ایٹ لیسٹ آپ کو پہلے اسٹیپ کے اندر آپ بولنا تو شروع کر دیں گے کلاس کے اندر. لیکن ایسے میں نے طلبہ دیکھے کلاس میں کہ جو پورا سیمیسٹر گزر جاتا ہے اور کلاس میں نہیں بولتے ہیں, اللہ کہ یعنی جب ان کو کوئی پریزنٹیشن دی جائے اور زبردستی کہا جائے کہ ہاں جی آج آپ نے بولنا ہے, تو پہلا اسٹیپ یہ ہے کہ طالب علم کو چاہیے کہ وہ تھوڑا بولے کلاس کے اندر, کوئی نہ کوئی بات کر لے, ویسے ہی پوچھ لے سر ہاؤ آر یو, ٹھیک ہے, یا جو لیسن آج ہو گیا ہے کل جب ٹیچر آتا ہے تو آپ تھوڑا سا ان کو بتائیں کہ سر کل مجھے یہ بات بڑی اچھی لگی. مثلاً مسئلہ خود اعتمادی, یہ جو کانفیڈنس ہے وہ یہ ہے کہ آپ بولنے کی کوشش تو کریں. یو ڈونٹ اسپیک, وین یو ڈونٹ اسپیک یو ڈونٹ اسپیک, اینڈ وین یو ڈونٹ اسپیک تو ڈیفینیٹلی آپ میں خود اعتمادی کہاں سے آئے گی. خود اعتمادی کے لیے لازمی ہے کہ آپ بولیں, اور اگر آپ بولیں گے ہی نہیں تو اگلا اسٹیپ تو حل نہیں ہوگا نا. جیسے بہت سے لوگ ہیں ہمارے, وہ چاہتے ہیں کہ ہم جنت میں جائیں, حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ جنت میں جانے سے پہلے مرنا پڑتا ہے, تو مرنے کی فکر کسی کو نہیں ہے. جنت میں ہر کوئی جانا چاہتا ہے, یہی کام خود اعتمادی کا ہے. تو پہلا اسٹیپ یہ ہے, اب بولیں, اسپیک, بات کریں, کوئی بات کریں. 3 کلاسز گزر گئی ہیں اور ابھی تک آپ نے بات نہیں کی, اور پھر آپ شکایت کرتے ہیں جی کہ کانفیڈنس نہیں ہے میرے اندر. تو کہاں سے آئے گا؟ پھر بولیں گے تو کانفیڈنس کہاں سے آئے گا؟ لہٰذا ٹاک ٹو دی ٹیچر ان دا کلاس. اور دوسری بات جو نفسیاتی پہلو کی میں نے بات کی, اگر فار ایگزامپل ہمیں کوئی بات یہ کرے کہ مثلاً جی میری بےزتی ہو گئی ہے, اف یو اسٹارٹ لرننگ ٹو لاف ایٹ یور مسٹیکس یو ول آلویز بی سکسیزفل. اگر آپ کوئی غلطی کریں اور آپ اس میں ہنس پڑیں. ہم کیا کرتے ہیں, غلطی ہو ہم پریشان ہو جاتے ہیں, ہم ٹینشن لے لیتے ہیں, اب کیا ہوگا. تو بیسیکلی وہ غلطی تو چھوٹی تھی, لیکن اس غلطی کے جواب میں جو آپ حرکت اب کر رہے ہیں یہ بڑی ہے, یہ آپ کے اندر خود اعتمادی کو ختم کر دے گی. لہٰذا یہ مت سوچیں کہ اگر کچھ لوگ ہیں تو وہ میں نے یہ بات کر دی کہ تو وہ کیا کر دیں گے. ان کو چھوڑ دیں. لوگوں نے کبھی آ کے آپ کو کھانا نہیں کھلایا, لوگوں نے کبھی آ کے آپ سے یہ نہیں پوچھا کہ آپ گھر میں کیسے رہتے ہیں. تو معاشرے کے اندر جب آپ آتے ہیں تب بھی لوگوں کو کوئی مسئلہ آپ سے نہیں ہونا چاہیے. آپ وہ کریں جو آپ کو پسند ہے, اور آپ وہ بولیں جو آپ بول سکتے ہیں. اینڈ ٹاک. اگر آپ کبھی یہ فیل کرتے ہیں کہ یو آر بینگ اوفینڈیڈ, کہ کوئی بندہ آپ کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے اور آپ کی ریڈ لائن کراس کر رہا ہے, آپ اس کو جواب دیں. آگے سے خاموشی اختیار نہ کریں, پیار سے اس کو جواب دیں کہ نہیں آپ نے یہ غلط بات کی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو تھوڑا سا آگے لے آئیں گی. انیشلی میرے خیال میں یہ 2-3 چیزیں ضروری ہیں, ٹیچرس کے لیے بھی اور اسٹوڈنٹس کے لیے بھی. ان پہ آپ عمل کریں اور پھر مجھے بتائیں اگر اس سے کوئی فرق پڑا ہے. اس کا ہم اگلی میں آپ کو کچھ پوائنٹس بتاؤں گا جو طلبہ کو کچھ اور کام کرنے چاہیے, اور ساتھ ہی ساتھ ہم اساتذہ کے لیے بھی کچھ چیزیں اگلی ویڈیو میں لے کے آئیں گے. تھینک یو سو مچ.